अस्सलाम वालेकुम। कैसी है जनाब मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और खैर खैरियत से होंगे। वो सिस्टर जो कि अपने मुशाहिदात शेयर कर रही हैं कि जब उन्होंने दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू किया तो किस तरह से जो है वो दुरूद शरीफ पढ़ने से उनको अच्छे ख़यालात आते थे, उनको चीज़ों के लिए मोटिवेशन मिलती थी। और कहती हैं कि अब जब वो डायरी में चीज़ें पढ़ती हैं तो वो बहुत सारी चीज़ों को जो ना अब रिलेट कर पाती हैं। यानी ये कह सकते हैं एक तरह से कि उन्होंने अपनी प्रोग्रेस जो थी वो ट्रैक की, कि जिस तरह से जो है वो दुरूद शरीफ पढ़ती चली गईं, जो जो सिचुएशन हुई, जिस जिस तरह के ख़यालात आ रहे थे, कहती अब जब मैं पढ़ती हूँ ना तो मुझे हिकमतें समझ में आती हैं कि दुरूद शरीफ पढ़ते वक्त जो डिफरेंट हालात से इंसान गुजर रहा होता है, उसमें उसका जो भी रिएक्शन होता है इंसान का, उससे किस तरह से आपको अपग्रेड मिलता है। कहती हैं अब दुरूद शरीफ पढ़ते हुए कुछ टाइम हो गया, तो अब दुरूद शरीफ के जर्नी से मैंने ये सीखा कि बहुत सी दफ़ा ऐसा होता है कि लगता है हर चीज़ ब्लॉक हो गई है। जितना ज़्यादा हम इबादत कर रहे हैं ना, उतना ही ज़्यादा चीज़ें जो है ना वो ब्लॉक हो गई हैं, हिल ही नहीं रही अपनी जगह से। पहले तो मैं बहुत परेशान हो जाती थी जब ऐसी सिचुएशन होती थी, लेकिन अब विद द पैसेज ऑफ टाइम मैंने ये रियलाइज़ किया कि ये वो पॉइंट होता है जब हमारी सारी दुआएं जो है ना वो एक बहुत ज़्यादा ताकत बन जाती हैं, और अल्लाह ताला ने वहाँ से हमें नवाजना होता है। तो वहाँ पर एक और टेस्ट अल्लाह ने रखा होता है कि हम उस सिचुएशन में भी अल्लाह के ऊपर अपना तवक्ल कायम रखते हैं, अपना यकीन कायम रखते हैं, मायूस नहीं होते, और मुसलसल फिर भी अल्लाह ताला से गिड़गिड़ा के दुआएं मांगते रहते हैं। और उस रुकावट में भी जो है वो अगर हम खड़े रहते हैं हिम्मत से, और कितनी भी टेंशन हो, इस टेस्ट को अगर आप सह जाते हैं, तो फिर दुआ के अल्फाज, दुआ मांगने की तौफीक, दुरूद के विर्द में इजाफ़ा, दुरूद के नए से नए मज़ीद कमालात और उनके बहुत ही ज़बरदस्त किस्म के बेनिफिट्स जो हैं अल्लाह ताला आपको तोहफ़े में अता कर देता है। आपने सोचना ये कि जब भी ऐसी सिचुएशन आपकी ज़िंदगी में आए, तो आपने दुरूद शरीफ पढ़ते वक्त अपने रिएक्शन को जहन में रखना है कि आपने ये नहीं सोचना कि अब मैं जा जा के लोगों से पूछूं, अब जो है ना मैं हर जगह जाके लोगों को बोलूं बस काम नहीं हो रहा, काम नहीं हो रहा। आपने अपनी ज़ुबान पे, अपने अल्फाज पे कंट्रोल रखना है। आपने दुरूद शरीफ पढ़ के जितने शिकवे करने, जितनी बेबसी ज़ाहिर करनी है, सिर्फ अल्लाह के सामने करनी। और एक दुरूद शरीफ पढ़ते वक्त ये जो है कितनी ज़्यादा हम सबको ही आदत होती है कि हम कहते हैं अच्छा प्लीज़ आप दुआ कीजिएगा, जो मिल जाता है हम उसको कहते हैं प्लीज़ आप दुआ कीजिएगा। नहीं, आपने वो सारी बातें जो है ना वो ख़ुद को कहनी है कि नहीं मैंने बहुत ज़्यादा अपने लिए दुआ करनी। और आपने अगर किसी को भी देखना है ना मुश्किल में, आपने लोगों को दिल ही दिल में दुआ देना शुरू कर देनी है, और आप ये देखेंगी कि अल्लाह ताला आपके लिए आसानियाँ कर रहा होगा। और फिर आप देखेंगे कि दुरूद शरीफ से कैसे आहिस्ता आहिस्ता आपको लगेगा कि दुरूद शरीफ से जो आपको पहले बेनिफिट्स मिलते थे, इस सिचुएशन में खड़े होने से, इस तरह की सिचुएशन में मज़ीद अल्लाह के ऊपर तवक्ल कर लेने से जो है ना, आपको लगेगा कि आप काफ़ी अपग्रेड हो गए। और वो चीज़ें जिनको पहले देखकर तो आप बिल्कुल शिकवे वाले मोड में चले जाते थे, या फिर कि सोचते थे बस कुछ हुआ नहीं, बस रहने दो, कोई फ़ायदा नहीं सही रहने का, या तो गीबत करने लग गए, या लोगों को देख के दिल दुख रहा है तो अपनी भड़ास निकाल रहे हैं। लेकिन वहाँ से अगर ख़ुद को कंट्रोल कर लिया ना, तो अल्लाह ताला ने ऐसा इनाम और अजर रखना है। और क्या होगा, दुरूद शरीफ में मज़ीद करामतें जो अल्लाह ताला आपके ऊपर ज़ाहिर कर देगा। दुरूद शरीफ जो आप पढ़ रहे होंगे, दुरूद शरीफ के तो बेनिफिट्स हैं ही हैं, लेकिन आप ये सोचें कि ये विर्द अल्लाह ने आपको दिया है। जब ऐसी सिचुएशन में आप खड़े होंगे तो फिर आपके विर्द की तासीर ही कुछ हो जाएगी। और फिर चाहे आप दुआ अपने लिए मांगें या लोगों के लिए मांगें, यूं झटपट आप मिरेकल्स होते हुए देखेंगे। और फिर यहाँ से आप देखेंगे कि दुरूद शरीफ का जौन सा भी सीगा आपने शुरू किया हुआ होगा, उसकी इतनी तासीर हो जाएगी कि लोग बड़ी बड़ी बातें बोलेंगे ये नहीं हो रहा, वो नहीं हो रहा, लेकिन आप इत्मीनान से बैठे हुए होंगे कि आपको पता होगा चाहे कितनी ही ज़्यादा मुश्किलात आ जाएं, अल्लाह ने मेरे इस दुरूद शरीफ पढ़ने की जो तासीर रखी है, इससे इंशाअल्लाह मेरे काम ज़बरदस्त किस्म के हो जाएंगे। तो दुरूद शरीफ पढ़ते वक्त जब भी ऐसा हो ना कि बेचैनी हो, घबराहट हो, दुरूद शरीफ पढ़ रहे हैं लेकिन फ़ायदा नहीं हो रहा, तो आप अपने नेकी में और अपने ज़िक्र को बढ़ा दें।
آپ یہ نہ سوچیں کہ اب مجھے لوگوں سے پوچھنا ہے کہ ہائے بتاؤ میں کیا کروں، کچھ نہیں ہو رہا. نہیں، آپ یہ سوچیں کہ آپ کیا نیک کام کر سکتے ہیں. اگر آپ نفل نہیں پڑھتے تو وہ پڑھنا شروع کر دیں. صدقہ جتنا دیتے تھے اس کو بڑھا دیں. درود شریف جتنا پڑھتے تھے اس کو اور بہتر کر دیں. اگر آپ کوئی عبادت کرتے ہیں تو آپ سوچیں کہ اب آپ اللہ کی خاطر اس میں کیا بہتری لا سکتے ہیں. اور پھر آپ دیکھیں کہ انسٹیٹ کہ آپ ڈی ٹریک ہوں، آپ غصے میں آئیں، بے بسی میں ہو چلے جائیں، یا اللہ تعالیٰ سے بہت شکووں میں لگ جائیں، تو شکوے کریں اللہ سے، بہت زیادہ کریں، اللہ کو اپنی بے بسی دکھائیں. لیکن اللہ کے انسانوں کے سامنے جو ہے نا، آپ نے یہ نہیں کہنا کہ میں ابھی بہت کمزور ہوں. آپ نے یہی کہنا ہے کہ ہاں انشاءاللہ اللہ بیسٹ کرے گا. اور ایک تو آپ ویسے ہی جو ہے وہ درود شریف پڑھ رہے ہوں گے تو آپ کے اندر ایک آواز ہوگی جو آپ کو بولے گی کہ جہاں بہت مایوسی ہوگی نا، تب بھی کہیں ہلکی سی سرگوشی آ جائے کہ نہیں انشاءاللہ سب صحیح ہو جائے گا. اور پھر جب یہ فیز گزرے گا تو اللہ آپ کو ایک ایسا غنا دے گا، دل میں اتنا سکون ہوگا، آپ لیسٹ بادرڈ ہوں گے کہ لوگ کیا کہتے ہیں. آپ لیسٹ بادرڈ ہوں گے کہ اچھا اب کیا ہوگا، یہ نہیں ہوا، وہ نہیں ہوا. آپ کو یہ پتہ ہوگا چاہے آپ کتنا ہی جو ہے وہ بری سچویشن میں چلے جائیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے اتنا ہی زیادہ بیسٹ آپ کے لیے کر دینا ہے. کوئی اگر آپ کو کہے گا نا کہ فلاں آپ کی غیبت کر رہا تھا، فلاں آپ کے خلاف ہے، آپ بادر ہی نہیں کریں گے. آپ کو پتہ ہوگا کہ اللہ نے آپ کے کام بنانے ہیں نا، تو چاہے کوئی کتنا بھی ایول پلان کر لے، آپ کو پتہ ہوگا کہ اللہ نے آپ کے کاموں کی ذمہ داری لی ہے اور بیسٹ کرنا ہے. اور یہ جو کاموں کی ذمہ داری لینے کی گارنٹی ہے نا، یہ اللہ، وہ جو ایک انر وائس ہے نا، وہ جیسے آپ کو کنفرمیشن دے دیتی ہے کہ نہیں بس اب اللہ نے یہ کام کرنا ہے. اور آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ کام بیسٹ ہوگا. بعض اوقات تو ایسا بھی ہوا کہ یہ سسٹر کہتی ہیں کہ کتنی دفعہ تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ کام کی گارنٹی دے دے کہ بس یہ ہو جائے گا. کتنی دفعہ ایسا ہوگا کہ آپ کے صبر کو تو آزما رہا ہے، لیکن اللہ آپ کو وہ ٹائم پیریڈ بتا دے گا کہ بس اتنے دن میں یہ کام ہو جائے گا، اتنے گھنٹوں میں ہو جائے گا. اب آپ کی انر وائس جو ہے وہ کنفرمیشن دے رہی ہے، لیکن آپ کو سامنے کچھ نہیں دکھ رہا. لیکن وہی ایکچولی آپ کے توکل کا ٹیسٹ ہے، اور وہاں سے اللہ تعالیٰ جو ہے وہ بیسٹ سے بیسٹ آپ کے لیے کرتا چلا جاتا ہے. یہ سسٹر مزید کہتی ہیں کہ یہ جو ہم بڑے لوگوں کی باتیں سنتے ہیں نا کہ یہ اب درود شریف پڑھنے سے یہ ہو گیا، درود شریف پڑھنے سے ایسا ہو گیا، تو کیا ہے کہ یہی جو سارے ٹیسٹ آتے ہیں نا، جہاں بالکل رکاوٹیں ہوتی ہیں، کچھ اندھیرے میں نظر نہیں آ رہا ہوتا، لیکن آپ جمے رہتے ہیں کہ اللہ کرے گا، تو پھر وہاں سے آپ کا اپ گریڈ جو ہے نا وہ ہوتا ہے، اور ہر دفعہ آپ پہلے سے اور آگے بڑھ جاتے ہیں. پہلے میں یہ سنتی تھی کہ جو لوگ بہت عبادت کرتے ہیں نا، ان پہ کثرت سے آزمائشیں آتی ہیں، تو کتنی دفعہ نا میں عبادت کرتے وقت ڈر جاتی تھی. لیکن اب جب سے جو ہے میں نے چیزیں لکھنا شروع کیں اور درود شریف کی چیزیں جو ہیں وہ ڈائری میں لکھنا شروع کیں، تو اس پیٹرن کو میں نے فیل کیا کہ اللہ تعالیٰ ایکچولی وہ جو آپ ڈٹے رہتے ہو نا، اور اپنے توکل اور یقین کو ہلنے نہیں دیتے، اور بھلے ایسا ہوتا ہے حالات کچھ بھی ہوتے ہیں، کوئی لاجک جو ہوتی ہے وہ اس طرف نہیں جاتی، لیکن آپ پھر بھی کہتے رہتے ہو کہ ہاں ہو جائے گا. اور آپ کے اندر ایسا ہے کہ اس ٹائم آپ کی انر وائس بھی ایٹ ٹائمز آپ کو اس طرح گائیڈ نہیں کرتی، بس انر وائس ہوتی ہاں صحیح ہے ہو جائے گا. مطلب وہ جو ایک چیز ہوتی ہے نا، آپ کو اٹھا کے کھڑا کر دیتی ہے، یہ بھی آپ کا ٹیسٹ ہوتا ہے. لیکن کہتی ہیں کہ اب ود دا پیسج آف ٹائم میں نے ریئلائز کیا کہ جب بھی اس طرح کی چیزیں ہوں، انر وائس پلس مائنس کر رہی ہو، یا پھر ایسا کہ موٹیویشن نہ مل رہی ہو، تو اس ٹائم خود پہ اور حالات پہ زیادہ محنت کر لینا آپ کے بیسٹ اپ گریڈ کا ذریعہ بنتا ہے.